अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आइए आज दुआ करते हैं, अल्लाह से पूरी इंसानियत के रहम के लिए दुआ करते हैं। और जो जुमातुल मुबारक को दुरूद पाक पढ़ने की बहुत बहुत फजीलतें हैं, तो कसरत के साथ जुमातुल मुबारक को दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए। और ये जुमा जो है दिनों का सरदार है और इसमें एक नेकी का सवाब 70 गुना मिलता है। तो कोशिश किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां किया करें और नेक अमाल हमें दुनिया में भी फ़ायदा देंगे और आखिरत में फ़ायदा देंगे। तो अल्लाह तबारक ताला से गिड़गिड़ा के दुआ करते हैं, और ये रिकॉर्डेड दुआ है। तो मेरे साथ जुमातुल मुबारक को दुआ मेरी आती है, और मेरा वजीफ़े का चैनल है, यानी जुम्मे के दिन तो जो कोशिश होती है पूरे इस इंसानियत के लिए, और जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं उनके लिए दुआ की जाए, और जिनके नाम नहीं जहन में रहते तो अल्लाह तबारक तआला माफ़ करने वाला है, सबके लिए दुआ होती है, नीयत सबकी शामिल हो जाती है। तो मैं अर्ज़ कर रहा कि दुरूद पाक कसरत के से पढ़ना चाहिए हमें। दुरूद पाक तमाम दुखों का मदावा है। ये बीमारी, बेरोज़गारी, कर्ज़दारी, परेशानी, बीमारी दूर करने, तमाम परेशानियों का मदावा है दुरूद पाक। तो हमें कसरत के साथ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हदीस का मफ़हूम है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह तबारक ताला उस पर 10 बार रहमत नाज़िल फरमाता है, 10 उसके गुनाह मिटा देता है, 10 उसके दर्जात बुलंद फरमाता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कसरत के साथ। अब जैसे जो 100 मरतबा दुरूद पाक, जो 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा उसके ऊपर 100 रहमतें नाज़िल होंगी। तो इसी तरह जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा। आइए रब की बारगाह में पूरी इंसानियत के लिए, इंसानियत के रहम के लिए दुआ करते हैं। आज हर तरफ देखें नफ्सा नफ्सी है और बेचैनी है। आइए अल्लाह तबारक ताला से सुकून और रहम की अपील करते हैं, दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सुहाबिहि व सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या रहमान या रहीम, या जब्बार, या सत्तार, या कहार, या गफ़ार, या करीम, या अल्लाह, या हन्नान, या मन्नान। ए अल्लाह, ए प्यारे अल्लाह, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को माफ़ फरमा। या अल्लाह, बीमारों को सेहत अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। या अल्लाह, जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं, जिन्होंने कहा है सब की मुश्किल हल फरमा, सबकी दिली जायज़ तमन्ना को, मुरादों को पूरी फरमा, सबको हज की सादत नसीब फरमा, मीठे सोने मदीने की हाज़री नसीब फरमा। या अल्लाह, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल बीमारों को सेहत अता फरमा, जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है मुकम्मल शिफा अता फरमा। या अल्लाह, जो भाई बहनें मुझे दुआ के लिए कहते हैं, उनकी खाली झोलियों को अपनी रहमत से भर दे। या अल्लाह, उनके उठे हुए हाथों की लाज रख ले। या अल्लाह, करम कर दे, हम सब का दोनों जहां में बेड़ा पार फरमा। या अल्लाह, बुराइयों से बचने, दूसरों को बचाने वाला बना। या अल्लाह, करम कर दे।
یا اللہ ہماری کوتاہیوں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم وقت یا اللہ تیرا ذکر خیر کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ کرم کر دے، ہم مولا کریم جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما دے یا رب العالمین۔ یا اللہ کرم کر دے، ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما یا رب العالمین۔ بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما، جو محتاج ان کی محتاجی دور کر دے یا اللہ کرم کر دے، ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نے مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما یا اللہ، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بجا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما یا اللہ۔ بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما، جو محتاج ہے محتاجی دور کر دے یا اللہ، ان کی پریشانیاں بیماریاں دور فرما یا اللہ، ان کی صحت میں عمر میں برکت عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ساری امت کی خیر فرما، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، وصلی اللہ تعالی علی آخر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین۔ جن جن بچوں بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، رشتوں کے انتظار میں ہے، اللہ پاک سے دعا ہے کہ یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، ان کی دلی جائز تمنا کو مرادوں کو پوری فرما یا رب کریم۔ جو بے گھر ہیں ان کو ذاتی نئے گھر عطا فرما، جو محتاج ان کے محتاجی دور عطا فرما، جو بے گھر ہیں گھر یا اللہ، جو بے گھر ہیں ان کو اپنا ذاتی گھر عطا فرما یا اللہ کرم کر دے، ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبانا تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ ویڈیو آگے شیئر کریں، شیئر کرنے سے آپ کو اس کا ضرور ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک لیے اجازت دیجیے، اپنے بھائی میور کو کسی کو دکھ نہ دیں، کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی کو نقصان نہ پہنچائیں، کسی طرح بھی، نہ زبان سے نہ ہاتھ سے نہ ہم یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ہم سب کی تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔